अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 180, 181 और 182 की जो है ना लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान होता है जैसे सुनेगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 180। कुतिबा लिख दिया गया, कुतिबा लिख दिया गया, कुतिबा लिख दिया गया, अलैकुम तुम पर, अलैकुम तुम पर, अलैकुम तुम पर, इज़ा जब, इज़ा जब, इज़ा जब, हज़रा आ जाए, अदरा आ जाए, अदरा आ जाए, अहदाकुम तुम में से किसी एक को, अहदाकुम तुम में से किसी एक को, अहदाकुम तुम में से किसी एक को, अलमौतु मौत, अलमौतु मौत, अलमौतु मौत, इन अगर, इन अगर, इन अगर तरका वो छोड़ जाए, तरका वो छोड़ जाए, तरका वो छोड़ जाए, खैरन माल को, खैरन माल को, खैरा माल को, अलवसियतु वसीयत करना, अलवसियतु वसीयत करना, अलवसियतु वसीयत करना, लिल वलिदैनी वालिदैन के लिए, लिल वलिदैनी वालिदैन के लिए, लिल वलिदैनी वालिदैन के लिए, वल अक़रबीना और कराबतदारों के लिए, वल अक़रबीना और कराबतदारों के लिए, वल अक़रबीना और कराबतदारों के लिए, बिल मारूफ भले तरीके से, बिल मारूफ भले तरीके से, बिल मारूफ भले तरीके से, हक्कन ये हक है, हक्कन ये हक है, हक्कन ये हक है, अला ऊपर, अला ऊपर, अला ऊपर, मुत्तकीन मुत्तकी लोगों के, अलमुत्तकीन मुत्तकी लोगों के, अलमुत्तकीन मुत्तकी लोगों के। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। कुतिबा अलैकुमु इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु इन तरका खैरनिल वसियतु लिल वलिदैनि वल अक़रबीना बिल मारूफी वल हक्कन अलल मुत्तकीन। लिख दिया गया अलैकुम तुम पर जब आ जाए तुम में से किसी एक को मौत, अगर वो छोड़ जाए माल को, वसीयत करना वालिदैन के लिए और कराबतदारों के लिए भले तरीके से, ये हक है ऊपर मुत्तकी लोगों के। एक बार वापस से इसे रवां से पढ़ लेंगे। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु इन तरका खैरनिल वसियतु लिल वलिदैनि वल अक़रबीना बिल मारूफ हक्कन अलल मुत्तकीन। लिख दिया गया तुम पर जब आ जाए तुम में से किसी एक को मौत, अगर वो छोड़ जाए माल को, वसीयत करना वालिदैन के लिए और कराबतदारों के लिए भले तरीके से, ये हक है ऊपर मुत्तकी लोगों के। अब आयत नंबर 181 लर्न करेंगे। फमन तो जो कोई, फमन तो जो कोई, फमन तो जो कोई, बदलहु बदला दे उसे, बदलहु बदल दे उसे, बदलहु बदल दे उसे, बादा बाद, बादा बाद, बादा बाद, माँ उसके जो, माँ उसके जो, माँ उसके जो, समियहु उसने सुना उसे, समियहु उसने सुना उसे, समियहु उसने सुना उसे, फ़इन्नमा तो बेशक, फ़इन्नमा तो बेशक, फ़इन्नमा तो बेशक, इस्महु गुनाह उसका, इस्महु गुनाह उसका, इस्महु गुनाह उसका, अलल्लज़ीना ऊपर है जो, अलल्लज़ीना ऊपर उन पर है जो, अलल्लज़ीना उन पर है जो, युबद्दिलूनहु बदल देते हैं उसे, युबद्दिलूनहु बदल देते हैं उसे, युबद्दिलूनहु बदल देते हैं उसे, इन्ना बेशक, इन्ना बेशक, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, समीउन खूब सुनने वाला है, समीउन खूब सुनने वाला है, समीउन खूब सुनने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला है, अलीमुन खूब जानने वाला। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। फमन बद्दलहु बअदमा समियहु फइन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूना इन्नल्लाह समीउन अलीम। तो जो कोई बदल दे उसे बाद उसके जो उसने सुना उसे, तो बेशक गुनाह उसका ऊपर है जो बदल देते हैं उसे, बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। एक बार वापस से इसे रवां से पढ़ेंगे। फमन बद्दलहु बअदमा समियहु फइन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूना इन्नल्लाह समीउन अलीम। तो जो कोई बदल दे उसे बाद उसके जो उसने सुना उसे, तो बेशक गुनाह उसका
ان پر ہے جو بدل دیتے ہیں اسے، بے شک اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے، خوب جاننے والا ہے۔ اب آیت نمبر 182 لرن کریں گے۔ فمن تو جو کوئی، فمن تو جو کوئی، فمن تو جو کوئی، خافا خوف کرے، خافا خوف کرے، خافا خوف کرے، مموسن وصیت کرنے والے سے، مموسن وصیت کرنے والے سے، مموسن وصیت کرنے والے سے، جنفن طرفداری کا، جنفن طرفداری کا، جنفن طرفداری کا، او یا اسما گناہ کا، اسمن گناہ کا، اسمن گناہ کا، اسمن گناہ کا، فاصلح تو وہ اصلاح کرا دے، فاصلح تو وہ اصلاح کرا دے، فاصلح تو وہ اصلاح کرا دے، بینہم درمیان ان کے، بینہم درمیان ان کے، بینہم درمیان ان کے، فلا تو نہیں، فلا تو نہیں، فلا تو نہیں، اسما کوئی گناہ، اسما کوئی گناہ، اسما کوئی گناہ، علیہ اس پر، علیہ اس پر، علیہ اس پر، انا بے شک، انا بے شک، انا بے شک، اللہ اللہ، اللہ اللہ، اللہ اللہ، غفور بہت بخشنے والا ہے، غفور بہت بخشنے والا ہے، غفور بہت بخشنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ ان اللہ سمیع فمن خاف من موص جنفا او اسما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم۔ تو جو کوئی لوگ کرے وصیت کرنے والے سے طرفداری کا یا گناہ کا تو وہ اصلاح کرا دے اور درمیان ان کے، تو نہیں کوئی گناہ اس پر، بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ایک بار واپس سے اسے ریپیٹ کریں گے۔ فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم۔ تو جو کوئی خوف کرے وصیت کرنے والے سے طرفداری کا یا گناہ کا تو وہ اصلاح کرا دے درمیان ان کے، تو نہیں کوئی گناہ اس پر، بے شک اللہ بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا ہے۔ تو الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میننگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے۔ بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنیے گا اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔